अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से हाफिज़ मोहम्मद वक़ास फ़रीदी आपसे मुखातिब हैं। आपको गौहर पब्लिशर्स के प्लेटफार्म पे खुश आमदीद कहता हूँ। Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning। प्यारे बच्चों, आज हम गौहर इस्लामियात क्लास 4 के बाब सोम का तीसरा सबक पढ़ने जा रहे हैं। हमारे सबक का उन्वान है हिजरत हबशा यानी ऊलाओ सानिया। सबसे पहले तो इस बात को जहन में रखिए कि ऊला के माना पहली के हैं और सानिया के माना दूसरी। मतलब इस सबक में हम पढ़ेंगे हबशा की तरफ मुसलमानों की पहली हिजरत और हबशा की तरफ मुसलमानों की दूसरी हिजरत। जी प्यारे बच्चों, आज का हमारा सबक जिसका उन्वान हिजरत हबशा है, ये हमारा सबक गौहर इस्लामियात क्लास 4 के सफ़ा नंबर 48 पर मौजूद है। तो इस सबक में हम पढ़ेंगे हिजरत किसे कहते हैं, हिजरत का मानो मफ़हूम क्या है, मक्का मुकरमा में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और सहाबाए कराम की मुश्किलात के बारे में पढ़ेंगे और हबशा के बादशाह नजाशी के बारे में पढ़ेंगे और नजाशी के दरबार में नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबी हज़रत जाफ़र तैयार की तकरीर के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए प्यारे बच्चों, अपने सबक का आगाज़ करते हैं। दीन इस्लाम की खातिर अपने वतन घर बार को छोड़ना हिजरत कहलाता है। वो हिजरत जो सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने मक्का मुकरमा से हबशा की तरफ की हिजरत हबशा कहलाती है। हिजरत हबशा मुसलमानों की सबसे पहली हिजरत है। मक्का मुकरमा में मुसलमानों पर कुरैश के जुल्म व सितम इस हद तक बढ़ गए कि उनका अपनी सरजमीन पर रहना इंतहाई मुश्किल कर दिया। इन हालात में हमारे प्यारे नबी हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबी वसल्लम ने मुसलमानों से फरमाया, बेहतर यह है कि तुम लोग हबशा चले जाओ, वहाँ का हुक्मरान इंसाफ पसंद है, वहाँ किसी पर जुल्म नहीं होता, वो भलाई की सरजमीन है। तो प्यारे बच्चों, नबी करीम अलैहिस्सलाम के हुक्म पर पहली हिजरत हबशा ऐलान नबुव्वत के 5वें साल हुई, जिसमें 12 मर्द और 4 औरतें शामिल थीं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों के अमीर थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अहलिया हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबी वसल्लम की साहबजादी भी थीं, आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ थीं। हबशा पहुँचकर मुसलमान बड़े अमन और सुकून से रहने लगे। चंद माह बाद ये अफवाह फैली कि मक्का मुकरमा के लोग यानी कुरैश मुसलमान हो गए। ये सुनकर हबशा के मुहाजिरीन मक्का मुकरमा वापस आए। मक्का मुकरमा पहुंचकर उनको इस बात की खबर मिली कि ये खबर तो झूठी थी। इसके बाद मुसलमानों पर कुरैश का जुल्म सतम और भी बढ़ गया। जी प्यारे बच्चों, पहली हिजरत हबशा के बारे में आपने पढ़ा, जिसमें 12 मर्द और 4 औरतें शामिल थीं। अब हम पढ़ते हैं दूसरी हिजरत हबशा। कुफार की सख्तियों की वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को दोबारा हबशा की तरफ हिजरत करने की इजाज़त दी। चुनांचे नबुव्वत के 7वें साल 83 मर्द और 19 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत की। हबशा पहुंचने के बाद नजाशी ने मुसलमानों के साथ अच्छा सलूक किया और वो अमन से रहने लगे। कुरैश मक्का को इस बात पर सख्त गुस्सा था कि मुसलमान हबशा में अमन व अमान और सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उन्होंने मुहाजिरीन मुसलमानों को वापस लाने के लिए अपने ताजरों को बहुत से तहाइफ देकर नजाशी के पास भेजा। उन्होंने नजाशी से दरख्वास्त की कि ए बादशाह, हमारे कुछ नासमझ नौजवान भाग आए हैं। उन्होंने एक नया दीन बनाया है जिसे ना हम जानते हैं ना आप। हमें इनके वालिदैन और कबीले के लोगों ने भेजा है, इनको हमारे हवाले कर दें। नजाशी मेहमान नवाज, अमन पसंद और बेहतरीन अखलाक का मालिक था।
وہ بہت رحم دل اور عادل حکمران تھا۔ اس کے دور حکومت میں کسی پر ظلم نہیں کیا جاتا تھا۔ نجاشی نے مہاجرین مسلمانوں کو بلایا۔ اس نے مسلمانوں سے پوچھا کہ تم نے کون سا نیا دین ایجاد کیا ہے؟ چنانچہ مسلمانوں کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وآصحابہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کو بڑی وضاحت سے کہا کہ اے بادشاہ، ہم ایک جاہل قوم تھے، ہم بتوں کی پوجا کرتے تھے، ہمسایوں کو ستاتے تھے، مردار کھاتے تھے، ہم میں سے طاقتور کمزور کو کھا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ہم ہی میں سے ایک رسول بھیجا، ہمیں اس کی بزرگی، سچائی، دیانتداری، پاک دامنی پہلے سے معلوم تھی۔ انہوں نے ہمیں اللہ تعالیٰ کے سچے دین کی طرف بلایا، نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا حکم دیا۔ انہوں نے ہمیں نصیحت کی ہم بت پرستی کو چھوڑ دیں، جھوٹ نہ بولیں، یتیموں کا مال نہ کھائیں، صلہ رحمی کریں اور پڑوسیوں کا خیال رکھیں۔ ہم ان پر ایمان لے آئے، قوم ہماری دشمن ہو گئی۔ ان لوگوں نے ہم پر بہت ظلم کیا، اس لیے ہم نے اپنا ملک چھوڑا، آپ کی پناہ میں آ کر رہنے لگے۔ امید ہے آپ کے ہاں ہم پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ پیارے بچوں، حضرت جعفر طیار کی یہ باتیں جب نجاشی جو حبشہ کا بادشاہ تھا اس نے سنی تو وہ نجاشی حضرت جعفر طیار سے کہنے لگا، تمہارے نبی پر جو کلام نازل ہوا ہے اس میں سے کچھ مجھے بھی سناؤ۔ تو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیتیں پڑھیں تو نجاشی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور نجاشی نے کہا، خدا کی قسم یہ کلام یعنی قرآن مجید اور وہ کلام یعنی انجیل دونوں ایک ہی نور سے نکلے ہیں۔ پھر نجاشی نے قریش کے قاصدوں کو تحائف واپس کیے اور کہا، تم واپس چلے جاؤ، میں ان لوگوں کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ نجاشی کے دربار میں قریش مکہ کے وفد کے تمام حربے ناکام ہو گئے۔ تو پیارے بچوں، نجاشی نے مسلمانوں کو امن و چین سے رہنے کی یقین دہانی کروائی اور قریش کے قاصدوں کو ملک سے نکلنے کا حکم دیا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد حبشہ کا بادشاہ نجاشی، اس نے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ تو پیارے بچوں، ہجرت حبشہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے دین اسلام کی خاطر کس قدر مشکلات کا سامنا کیا، اپنا گھر، کاروبار سب کچھ چھوڑ دیا۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم سچے اور پکے مسلمان بنیں، دین اسلام کی خاطر ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار رہیں۔ آئیے سبق کے آخر میں مشکل الفاظ کے معنی پڑھتے ہیں۔ ظلم و ستم، اس کا مطلب بہت زیادہ سختی کرنا۔ عادل، اس کا مطلب ہے انصاف کرنے والا۔ بت پرستی، اس کا مطلب ہے بتوں کی عبادت کرنا۔ صلہ رحمی، رشتہ داروں سے اچھا سلوک کرنا۔ افواہ، اڑتی خبر، جھوٹی خبر۔ قاصد، پیغام پہنچانے والا۔ جاہل، اس کا مطلب ہے علم نہ رکھنے والا۔ تو پیارے بچوں، اگلا لفظ امن و امان، اس کا مطلب ہے آرام و سکون، حفاظت۔ ایجاد، اس کا لفظ ہے نئی چیز بنانا۔ تحائف، تحفہ کی جمع۔ سوغات، ہدیہ۔ اہلیہ، اس کا مطلب ہے بیوی۔ تو پیارے بچوں، آج کا جو ہمارا سبق ہجرت حبشہ، اس میں آپ نے بڑی وضاحت کے ساتھ پڑھا کہ نبی کریم علیہ السلام کے صحابہ کرام نے، دین اسلام کے ماننے والوں نے کس طرح اپنے گھروں کو چھوڑا، اپنے وطن کو چھوڑا اور دین اسلام کی خاطر کتنی مشکلیں اور مصیبتیں برداشت کیں۔ ان تمام تر مصیبتوں اور مشکلوں کے باوجود بھی مسلمانوں نے تکلیفیں تو برداشت کیں، مصیبتیں تو برداشت کیں، لیکن دین اسلام کو نہیں چھوڑا۔ ہمیں بھی سبق سے یہ پیغام ملتا ہے، ہر مصیبت میں، ہر تکلیف میں، ہر حالت میں دین اسلام کے ساتھ ثابت قدمی کے ساتھ مخلص رہے، دین اسلام سے محبت کریں۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمیں دین اسلام سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔